दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि करबला की जंग क्यों हुई, इसके पीछे की क्या वजह थी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, यजीद हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का बेटा था। ये बनु उमैया ख़ानदान का वो बदबख्त इंसान है जिसके सर पर नवासाए रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कत्ल का काला दाग है, जिस पर हर ज़माने में लोग लानत करते रहे और क़यामत तक करते रहेंगे। ये बदबख्त इंसान 25 हिजरी में पैदा हुआ। इसकी माँ का नाम मायसून बिनते नज़दल कल्बी है। यजीद बहुत मोटा, बदसूरत, फासिक और फाजिर, शराबी और बदकार, जालिम और बेअदब और गुस्ताख था। हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात के बाद यजीद ने हुकूमत संभालते ही अपनी बैत के लिए हर तरफ फरमान जारी कर दिया। मदीना मुनव्वरा के गवर्नर वलीद बिन उक़बा थे। यजीद ने उनको अपने बाप की वफ़ात की खबर दी और लिखा कि हर ख़ास और आम शख्स से मेरी बैत ले लो, और हुसैन बिन अली, अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर और अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पहले बैत ले लो। इन सब को एक लम्हा भी मोहलत ना देना। मदीना मुनव्वरा के लोगों को अभी तक हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इंतकाल की खबर न थी। यजीद के गुमनामे से वलीद बहुत घबराया, इसीलिए इन हजरात से बैत लेना आसान नहीं था। उसने मशवरा के लिए मरवान बिन हकम को बुलाया। मरवान बिन हकम वो शख्स है कि जब उसकी पैदाइश हुई और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में तहलीक यानी कोई चीज़ चबाकर नरम करके खिलाने के लिए लाया गया, तो हुजूर ने फरमाया, जिसका तर्जुमा ये है, ये गिरगिट का बेटा गिरगिट है। बुखारी, निसाई और इब्ने अबी हातिम बयान करते हैं कि हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, जिसका तर्जुमा है यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मरवान के बाप हकम पर लानत फरमाई, जबकि मरवान अभी पैदा भी नहीं हुआ था और वो भी लानत में शामिल हुआ। वो मरवान के उसको और उसके बाप को हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गिरगिट फरमाया, और जिसके बाप पर हुजूर ने लानत फरमाई, बल्कि उसके बाप को शहर से निकाल दिया और तायफ में रहने का हुक्म फरमाया। ऐसे मरवान से भला अच्छाई की उम्मीद क्या हो सकती है। मदीना मुनव्वरा के गवर्नर वलीद ने जब मरवान से मशवरा लिया तो उसने कहा, इन तीनों को इसी वक्त बुलाया जाए और बैत के लिए कहा जाए। अगर वो बैत कर लें तो बेहतर है, वरना तीनों को कत्ल कर दें। इस मशवरा के बाद गवर्नर वलीद ने तीनों हजरात को बुलावा भेजा। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने कुछ जवानों को साथ लेकर गए। घर के बाहर उनको खड़ा कर दिया और फरमाया कि अगर तुम लोग सुनो कि मेरी आवाज़ ऊंची हो रही है तो तुम लोग फ़ौरन अंदर आ जाना, और जब तक मैं बाहर ना आ जाऊं यहाँ से हरगिज़ ना जाना। फिर आप अंदर तशरीफ़ ले गए। वलीद ने आपको हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वफ़ात की खबर सुनाई और यजीद की बैत के लिए कहा। आपने फरमाया कि मेरे जैसा आदमी इस तरह छुपकर बैत नहीं कर सकता। आप बाहर निकलकर सब लोगों से बैत मांगेंगे तो उनके साथ मुझसे भी बैत के लिए कहें। वलीद अमन पसंद आदमी था। उसने कहा, अच्छा आप तशरीफ़ ले जाइए। जब आप चलने लगे तो मरवान ने गुस्सा होकर वलीद से कहा, अगर आपने इस वक्त इनको जाने दिया और बैत ना ली तो फिर इनको कंट्रोल ना कर पाएंगे। अगर ये बैत कर लें तो बेहतर है, वरना इनको कत्ल कर दो। ये सुनकर हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हो गए और फरमाया, क्या तू मुझे कत्ल करेगा या ये कत्ल करेगा? खुदा की कसम, तू झूठा और कमीना है। ये कहकर आप बाहर तशरीफ़ ले गए। मरवान ने वलीद से कहा कि आपने मेरी बात ना मानी। खुदा की कसम, अब आप इनको कंट्रोल ना कर पाएंगे। कत्ल करने का ये बेहतरीन मौका था जिसको आपने गंवा दिया। वलीद ने कहा कि अफसोस, तुम मुझे ऐसा मशवरा दे रहे हो जिसमें मेरे दीन की तबाही है। क्या मैं नवासाए रसूल को सिर्फ इस वजह से कत्ल कर देता कि उन्होंने यजीद की बैत नहीं की? खुदा ताला की कसम, अगर मुझे सारी दुनिया की मालो दौलत मिल जाए तो भी मैं उनके खून से अपने हाथों को नहीं रंग सकता। हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खूब जानते थे कि बैत के इनकार से यजीद बदबख्त जान का दुश्मन और खून का प्यासा हो जाएगा। लेकिन आपकी गैरत, तकवा और परहेजगारी ने इजाज़त न दी कि आप अपनी जान बचाने के लिए यजीद के हाथ पर बैत कर लें और नवासाए रसूल होकर इस्लाम और मुसलमानों की तबाही की परवाह ना करें।
اگر آپ یزید کی بیعت کر لیتے تو وہ آپ کی بڑی عزت کرتا اور دنیا کی بے شمار دولت آپ کے قدموں میں ڈال دیتا، لیکن آپ کے بیعت کر لینے سے یزید کی بدکاری جائز ہو جاتی اور اسلام کا قانون بگڑ جاتا اور دین میں ایسا فساد پیدا ہوتا کہ جس کو دور کرنا بعد میں ناممکن ہو جاتا۔ بہرحال آپ یزید کی بیعت کے لیے راضی نہ ہوئے۔ شام کے وقت ولید نے پھر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آدمی بھیجا اور فرمایا، اس وقت تو میں نہیں آ سکتا، صبح ہونے دیجئے، پھر دیکھیں گے کیا ہوتا ہے۔ ولید نے یہ بات مان لی اور آپ اسی رات اپنے پورے پریوار کے ساتھ مدینہ منورہ سے مکہ معظمہ کا سفر کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ مدینہ منورہ وہ شہر مقدس ہے جو حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو سارے شہروں میں سب سے زیادہ پیارا ہے، جیسا کہ خود حضور ارشاد فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے یعنی نبی اسی جگہ انتقال فرماتا ہے جو جگہ اسے سب جگہوں سے زیادہ پیاری ہو، اور رسول کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وصال مدینہ منورہ میں ہوا۔ معلوم ہوا کہ سارے شہروں میں آپ کو سب سے زیادہ پیارا مدینہ منورہ ہے، اور جب حضور کو وہ سب سے زیادہ پیارا ہے تو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی وہی شہر سب سے زیادہ پیارا ہے، مگر حالات نے آپ کو اس پیارے شہر کو چھوڑنے پر مجبور کر دیا۔ سفر کی تیاری پوری ہو گئی اور اہل بیت رسالت کا یہ چھوٹا سا قافلہ شہر مدینہ چھوٹ جانے کے غم میں روتا ہوا گھروں سے نکل پڑا، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نانا جان کے روضہ انور پر آخری سلام عرض کرنے کے لیے حاضر ہوئے۔ امام علی مقام جب اپنے نانا جان کے آستانہ مقدسہ پر آخری سلام کے لیے حاضر ہوئے ہوں گے، اس وقت آپ کی کیفیت کیا ہوئی ہوگی؟ اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کی آنکھوں سے آنسوؤں کی بارش ہوئی ہوگی اور عرض کیا ہوگا کہ نانا جان، میں آپ کا مقدس شہر چھوڑے جا رہا ہوں، وہ شہر کی جو مجھے سب سے زیادہ عزیز ہے اور پیارا ہے، اس لیے چھوڑ رہا ہوں کہ میرا یہاں رہنا مشکل ہو گیا ہے، میں جا رہا ہوں، مجھے اجازت دیجیے۔ اور آپ کے نانا جان سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، جنہوں نے اپنی گود میں آپ کی پرورش کی تھی، اس وقت روضہ انور میں ان کا کیا حال ہوا ہوگا، اس کا خیال اہل محبت کے دلوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا ہے۔ آہ، یہ دن کتنے رنج و غم کا دن تھا، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کا سب کچھ مدینہ میں ہے، مگر آج وہ مدینہ سے جا رہا ہے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جا رہا ہے۔ آپ الوداع اے نانا جان، الوداع کہہ کر روتے ہوئے واپس ہوئے اور ڈوبتے دل کے ساتھ مدینہ منورہ پر حسرت بھری نگاہ ڈالتے ہوئے مکہ معظمہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ یہ واقعہ 4 شعبان 60 ہجری کا ہے۔ اب آپ مکہ معظمہ پہنچ گئے اور آپ کے تشریف لانے کی لوگوں کو خبر ہوئی تو جھنڈ کے جھنڈ لوگ آپ کی خدمت میں آنے لگے اور آپ کی زیارت کا شرف حاصل کرنے کے لیے مکہ معظمہ میں آپ ایک پناہ گزین کی حیثیت سے رکے رہے۔ نہ آپ نے یزید کے خلاف کسی سے بیعت لی اور نہ ہی اپنے لیے کسی لشکر کا سہارا لیا۔ کوفہ شہر کی بنیاد اس وقت پڑی جب 14 ہجری سے 16 ہجری تک قدسیہ فتح ہونے کے بعد مسلمانوں کی فوج عراق میں بس گئی اور مدائن کا ماحول جب ان کی سمجھ میں نہ آنے لگا تو صحابی رسول سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے یہ جگہ تلاش کی گئی اور مسلمانوں کے لیے گھر بنوائے گئے۔ پھر آپ 17 ہجری میں اپنی فوج کے ساتھ مدائن سے نکل کر یہاں بس گئے۔ اس طرح کوفہ شہر وجود میں آیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ ہی سے کوفہ آپ کے چاہنے والوں کا ٹھکانہ تھا۔ وہاں کے لوگ حضرت امیر معاویہ کی خلافت کے زمانے میں ہی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کوفہ آنے کی گزارش کر چکے تھے، مگر آپ نے صاف انکار کر دیا تھا۔ اب جبکہ کوفہ والوں کو معلوم ہوا کہ امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا ہے اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے، تو کتاب تاریخ طبری کی روایت کے مطابق سلیمان بن سورت کے گھر میں وہاں کے شیعہ جمع ہوئے اور حضرت امیر معاویہ کے انتقال کا ذکر کر کے سب نے خدا کا شکر ادا کیا۔ پھر سلیمان نے سب سے کہا کہ معاویہ کا انتقال ہو گیا ہے اور حضرت امام حسین نے یزید کی بیعت سے انکار کر دیا ہے اور مکہ چلے گئے ہیں۔ آپ لوگ ان کے اور ان کے باپ کے چاہنے والے ہیں، اگر ان کے مددگار بن سکتے ہیں اور ان کے دشمنوں سے جنگ کر سکتے ہیں تو ان کو بلانے کے لیے خط لکھیں، اور اگر کمزوری یا بزدلی کا اندیشہ ہو تو دھوکہ دے کر ان کی جان کو خطرے میں نہ ڈالیں۔ سب نے ایک زبان ہو کر کہا کہ ہم ان کو دھوکہ نہ دیں گے، بلکہ ہم ان کے دشمنوں سے لڑیں گے اور اپنی جانیں ان پر قربان کر دیں گے۔
चुनांचे पहला खत जो उन लोगों की तरफ से लिखा गया, उसमें हज़रत अमीर मुआविया के इंतकाल और यजीद के हुकूमत में आने के बाद लिखा गया कि हमारे सर पर कोई इमाम नहीं है, आप तशरीफ़ लाइए, खुदा ताला आपके आने की बरकत से हमारी मदद फरमाएगा। दमिश्क का गवर्नर नोमान बिन बशीर यहाँ मौजूद है, मगर हम उसके साथ नमाज जुमा में शरीक नहीं होते और ना ही उसके साथ ईदगाह जाते हैं। जब हमें मालूम हो जाएगा कि आप तशरीफ़ ला रहे हैं तो हम उसको यहाँ से निकाल कर मुल्क शाम जाने पर मजबूर कर देंगे। ये पहला ख़त अब्दुल्ला बिन सुबह हमदानी और अब्दुल्ला बिन दाल के हाथों भेजा गया, जो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की खिदमत में 10 रमज़ान 60 हिजरी को मक्का मुअज़्ज़मा पहुँचा। इस ख़त की रवानगी के बाद 2 ही दिन के अंदर 53 ख़त और तैयार हो गए, जो 1, 2, 3, 4 और आदमियों के सिग्नेचर से भरपूर थे। ये सारे खतूत 3 आदमियों के हाथों भेजे गए। इसके बाद कुछ ख़ास लोगों ने ख़त भेजे और सब एक के बाद एक थोड़ी ही देर में हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की खिदमत में पहुंच गए। तो दोस्तों, आप ये जान चुके होंगे कि करबला की जंग क्यों हुई, इसके पीछे की वजह क्या थी। इसके पीछे की वजह बेअत थी जो यजीद इमाम हुसैन से चाहता था। हालांकि यजीद एक बदबख्त शैतान था जो कि गुनाहों में डूबा रहता था। अगर इमाम हुसैन यजीद की बैत मंजूर कर लेते तो यजीद की बदकारी जायज़ हो जाती और इस्लाम का कानून बिगड़ जाता और दीन में ऐसा फसाद पैदा होता कि जिसको दूर करना बाद में नामुमकिन हो जाता। दोस्तों, इतने सारे ख़तों के आने के बाद हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने पहले अपने चचाजाद भाई इमाम मुस्लिम को कूफा भेजा। इसके बाद इमाम मुस्लिम के साथ कूफा में क्या हुआ, ये हम आगे की आने वाली वीडियो में बताएंगे।